बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, यहाँ पर हम देखते हैं कि केंजा के यहाँ हो गया है बेटा, और यहाँ पे इन्होंने जो हॉस्पिटल की स्टोरी शुरू की है, तो लोग जो कहते थे कि भाई अपने अब्बा की सर्जरी की वीडियो उन्होंने क्यों नहीं दिखाई, तो इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि इनको पूरी अटेंशन लेनी थी केंजा के होने वाले बेबी से। जाहिर है केंजा की तरफ जो है लोगों की अटेंशन बहुत होती है, और इनकी कोर जो जिम्मेदारी थी उस वक्त बहैसियत एक चैनल चलाने के, वो ये थी कि हमें कुछ भी ऐसा करना है कि ये जो नया कंटेंट आ रहा है, छोटा सा केंजा का जो बेबी है, इसको ज़्यादा पॉपुलैरिटी मिले, और केंजा के बेबी को लेके हमें बहुत आगे जाना है। जाहिर है अभी इसके कंटेंट आते रहेंगे और व्यूज़ भी बढ़ते रहेंगे। इसी तरीके से इनकी सारी तवज्जो थी केंजा की तरफ, और अब्बा की तरफ इन्होंने इसलिए बिल्कुल भी अटेंशन नहीं करवाई कि अभी उसी के हमें व्लॉग अपलोड करने पड़ेंगे, तो उसके बाद हमें केंजा का भी जल्दी जल्दी व्लॉग अपलोड करना है। और जाहिर है आपने देखा गोद भराई जो बेबी शावर जो है, उसको भी इन्होंने 2 कंटेंट बनाए, 2 वीडियोस बनाई अलग अलग, दोनों पे इनके व्यूज़ आए। फिर जो इसके यहाँ बेबी हुआ है, इसके भी अभी हमें दूसरे कंटेंट मिलेंगे हिस्सों में बट के। एक ही बड़ी वीडियो बना के उसको डिवाइड कर देते हैं मुख्तलिफ हिस्सों में, ताकि इनको व्यूज़ ज़्यादा मिले, और वो मिलते हैं। यहाँ पर जो हुआ अब मैं बताऊं, उसमें मैं आपको क्या बोलूं, और यही बोलूंगी कि यहाँ पे पहला दिखाया गया कि पूरा बेबी पैक हुआ, उसमें भी तकरीबन 1 दिन पहले इनके काफ़ी हद तक व्यूज़ थे, बहुत ज़्यादा व्यूज़ हो गए थे इनके। और अब भी जो हैं वो भी इनके, जब मैंने देखा था तो कुछ ही घंटों में इनके 17 से 18 हज़ार हो गए थे जब मैंने देखा था। अब मुझे नहीं पता कितने व्यूज़ हो गए होंगे इनके, बहुत कम टेन्योर में हुए थे, 16-17 हज़ार। अब मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि ये क्या क्या इसमें भंड खोले हैं इनके। देखिए यार, ये लोग हॉस्पिटल जाते हैं, ठीक है, केंजा को ले गए। एक तो सबसे बड़ी ज़्यादती हुई कि जो केंजा की बहन है बेचारी, उसको ये पता नहीं क्यों पीछे रखते हैं इतना, ना उससे बहुत ज़्यादा ये वैल्यू कराते हैं, ना बहुत ज़्यादा हर जगह अपनी साथ शामिल रखते हैं। जब ये लोग शुरू में गए थे हॉस्पिटल, तो वहाँ पे उसकी बहन नहीं थी, वहाँ पे ये खुद ही थे, और इनकी अम्माएँ थी दोनों की, और आई थिंक ये थी, क्या नाम है, ये जो बड़ी वाली आहत की वाइफ है करा। लेकिन जो असल बहन है, जो खाला बनी है, उसको होना चाहिए था, जिसका डबल रिश्ता है, वो तो बहुत बाद में आई। और यहाँ पे देखा क्या गया कि आसिफा जो हैं वो अपने पोते को लेके बड़ी खुश हैं, अपनी गोदों में लेके फिर रही हैं। लेकिन जो उसकी माँ जो है, यानी कि लड़की की माँ, केंजा की माँ, उस बेचारी के हाथ में उन्होंने नहीं दिया बेबी बहुत देर तक। जब वो अपना पूरा शौक़ उन्होंने पूरा कर लिया, वो शहद भी आई थिंक लेकर आए वहाँ से, उसके बाद उन्होंने वो बेबी दिया थोड़ी देर के लिए अपनी समधन को। तो दिख रहा था यहाँ पे कि बेचारी केंजा की अम्मी किस तरीके से बैठ के खामोशी से दूर देख रही थी कि देखो मेरे हाथ में कब आएगा ये बच्चा। उनका नवासा उनके हाथ में उस वक्त नहीं आया। पूरी हुकूमत चल रही थी केंजा की सास की, बेटे भी थे, सास भी थी, और बज़ाहिर जो है बेचारी केंजा की माँ इनकी दोस्त है, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि वो कोई दोस्त है। दोस्त तो भाई होता है ना कि बराबर का होता है, छीन के भी ले लेता है वो तो, लेकिन वो बेचारी लिहाज में बैठी हुई थी। यहाँ पर एक और बात बता दी जाऊँ कि केंजा जो है बेचारी, उसको तो बहुत बाद में लाके दिया गया बेबी। पहले ही उनके अब्बा दादी ये लोग आ गए ना, माँ को भी नहीं दिया गया, यानी कि केंजा की माँ को। तो यार ये यहाँ पे जमा कर रहे हैं कंटेंट, बना रहे हैं कंटेंट, और ये भी बड़ा अच्छा इनको कंटेंट मिल गया यहाँ पे। फिर केंजा की जो बहन है, उसको, साहिबा को क्यों पीछे रखते हैं इतना ज़्यादा? ये साहिबा को वैसे भी इतना ज़्यादा आगे लाते नहीं है ये बानिस्बत इकरा के। यहाँ पे अंडा बॉईल किया, चाय बनाई किसने? इकरा ने। बहन बेचारी को नहीं बनाने दिया होगा, क्योंकि इकरा को अपने व्यूज़ चाहिए। यहाँ पे ना इकरा ही ये चाहती है कि भाई मैं किस तरीके से आगे रहूँ। मैंने भी देखा इनके फैमिली में किसी न किसी तरह करके ये लोग इकरा को ज़्यादा व्यूज़ देने के चक्कर में रहते हैं, और इकरा को ज़्यादा वर्थ देने की कोशिश करते हैं। जबकि ज़ाहिर है जो मोहब्बत साहिबा को केंजा से वो नहीं हो सकती इकरा को कहीं से भी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर अभी हम देखते जा रहे हैं कि अभी भी हमें इनके अब्बू का कोई इंटरव्यू वगैरह तो नहीं आया। उनको उन्होंने वहीं बैठ के कहा कि मुबारक हो, ये सब कुछ ऐसा, ये बेबी हो चुका है। हालांकि उनको तो पहले ही फ़ोन पे सब कुछ बता दिया गया होगा। फ्रेंड यहाँ पर अब कंटेंट बनने का जो है ना मौका मिल रहा है इनके आसिफा फैमिली को। अच्छा एक बात मैं बताऊँ, जिस तरीके से मोमिना इतनी शार्प है,
شارپنیس سے یہ رہتی ہے اپنے سسرال میں، اور شارپنیس سے ہی اس نے علی کے ساتھ جو ہے ایک انڈرسٹینڈنگ کر رکھی ہے، کیونکہ علی اپنے گھر سے سنسیئر نہیں ہے، جبکہ آصفہ فیملی کے جو لڑکے تینوں، یہ تینوں اپنے گھر سے بہت سنسیئر ہیں، اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ احد نے کہا تھا کہ کچھ بھی کر لیں آپ لوگ، کوئی کچھ بھی کہہ دیں، ہم سب ایک ہیں اور ہمیں کوئی جدا نہیں کر سکتا۔ یہ باتیں آئی تھنک جب ہوئی ہوں گی جب لوگوں نے سوچا ہوگا کہ آصفہ فیملی میں واحد یہ لوگ ہیں کہ آصفہ کے نام سے ان کا چینل ہے اور کسی کا الگ چینل نہیں ہے۔ انسٹاگرام پہ آئی ڈیز ہوں گی لیکن سب کے چینل جو ہیں وہ ایک ہی ہے، اور ایک ہی چینل میں جو ہے وہ سب کی ویڈیوز آ رہی ہیں، شادی انگیجمنٹ کی، شادی کی، اور پھر ڈھولکی کی، مہندی کی، سب کچھ انکلوڈ ہے، پورے گھر کا فنکشن اسی میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہاں پر ایک بات بتاؤں، اسی طریقے سے مومنہ کی فیملی میں اگر دیکھا جائے، اسی کی پھپھی زاد فیملی ہے، علی کی جو امی ہے، ان کے بہن بھائیوں میں کوئی اتنی زیادہ محبتیں اور اتنی زیادہ کیا کہنا چاہیے انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے، ماں کو وہ لیول نہیں دیتے جو لیول آصفہ فیملی میں دیا گیا ہے۔ حالانکہ یہاں میں دیکھتی ہوں کہ بہویں کچھ انڈر پریشر بھی رہتی ہیں سم ٹائم، بہت زیادہ، اور کنزا کی فیملی تو بیچاری بہت سیدھی ہے، یہ زیادہ سمجھدار ہیں آصفہ جو ہیں، لیکن پھر بھی یہ لڑکے جو اپنی ماں کو بہت ورتھ دیتے ہیں، اور جو کہتے ہیں کہ بھائی پہلے ماں جو بولے گی وہی ہوگا، اسی طریقے کی ویڈیوز بنیں گی، اور اماں کو یہ آگے رکھتے ہیں ہر طرح سے، اماں کو کہیں بھی انہوں نے پیچھے نہیں کیا۔ کیا وجہ ہے کہ مومنہ کی فیملی میں ماں کو ویلیو نہیں دی جاتی، مطلب مومنہ کے سسرال میں؟ کیونکہ علی جیسا بندہ ہے، وہ تو خود ہی سنسیئر نہیں اپنے گھر سے، خود ہی وہ ایسی باتیں کرتے اپنی فیملی کے لیے، تو ظاہر ہے مومنہ تو چلاکی دکھائے گی۔ کوشچن یہ کہ جو چلاکیاں مومنہ اپنے سسرال میں دکھا رہی ہے اور خاموش بن کے اپنے سارے کام کرتی جا رہی ہے، اپنا چینل بنایا اس نے آمنہ کی بیس پہ، لیکن آج اس کی آمنہ سے ہی نہیں بن رہی۔ اب وہ کچھ بھی آ کے کہہ دے کہ میں تو یہ، میں تو وہ، میں تو شاپنگ پہ گئی، ٹھیک ہے آپ شاپنگ پہ گئی، لیکن جب آمنہ نے دعوت کی تو آپ اس کے گھر نہیں گئی، آپ اپنے ہی گھر میں تھی، کیونکہ مریم جب ملنے آئی تو تم وہیں تھی اپنے ان لاس کے یہاں، جہاں تم رہتی ہو۔ تو یہاں پہ کیا کوشش کی جا رہی تھی؟ ایک طرف یہ کوشش کی تھی کہ آمنہ کی ویلیو ڈاؤن ہو، کیونکہ دیکھیں ابھی ان کے ویوز مل رہے ہیں، شادی ہوئی ہے، کبھی کوئی کسی کو اچھا کہا جا رہا ہے، کبھی کسی کو برا کہا جا رہا ہے، اور ان کی سب نالج میں رہتا ہے کہ ہمیں کون کیا کہہ رہا ہے۔ یہاں پہ حد درجے تک کوشش کی گئی کہ یار اگر میں نہیں جاؤں گی نا تو دیکھنے والے فوراً سمجھیں گے، ہاں یار امیڈیٹلی وہ سوچیں گے دیکھو مومنہ کو نہیں بلایا، سب آئے، مومنہ نہیں آئی، تو انہی کی گھر کی ایک فیملی ممبر ہے نا، لیکن وہ نہیں آئی۔ اور جب گھر جا کے دیکھا تو مومنہ ریلیکس پھر رہی تھی، اور میں آپ کو یہ بھی وجہ بتا دوں کیا وجہ ہے۔ اب انہوں نے سوچا شادیوں میں پھر لی، شادیوں کی ٹاپ ریٹڈ ویڈیوز ہیں وہ تو بن گئی ہیں، ابھی بھی کافی جو بن رہی ہوں گی اس کو بھی ایڈٹ کر رہی ہوگی وہ، تو یہاں پہ اس نے سوچا ہوگا کہ چھوڑو یہ تو فیملی کی ویڈیو ہے، اور اصل جو لوگوں کی جو کنسنٹریشن ہوگی وہ ڈائریکٹ مریم اور آمنہ پر ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو اب مجھے کیا جانا، جب کھانا ہے تو وہ تو گھر پہ آئے گئی، اور ظاہر ہے وہ تو آیا ہوگا کیونکہ وہ تو آمنہ کا گھر تھا، آمنہ کی اماں کی فیملی تھی، وہ تو گیا ہوگا ڈیفینیٹلی۔ تو یہ سب کچھ جو ہے مومنہ نے یہاں سب کچھ کیا، لیکن اگر مومنہ کی بھابھیوں کو دیکھا جائے تو وہ بالکل الٹ ہے مومنہ سے، وہ اپنی ساس کے کہنے پہ چلتی ہیں، اور گھر میں ایک ساس کی ورت بھی ہے، کیونکہ بیٹوں کے نزدیک ماں کی ورت ہے۔ جبکہ لائفت آمنہ کے گھر میں دیکھا جائے تو بلال تو تھوڑی بہت کرتا بھی تھا ماں کی، لیکن علی جو ہے وہ بالکل بھی اپنی گھر سے سنسیئر نہیں، اور نہ ہی وہ ماں سے کوئی سنسیئر لگتا ہے۔ تو ساری وجہ جو ہے دو فیملیز ہیں، ایک ہی خاندان ہے لیکن دو فیملیز ہیں خاندان کی، اس کی جو ڈویژن ہے وہ اس طریقے کی ہوئی ہے کہ اس میں پتہ چل رہا ہے کہ ایک فیملی سنسیئر ہے، ایک فیملی بالکل سنسیئر نہیں ہے، اپنوں میں بٹے ہوئے ہیں، ویوز کے چکر میں لڑ رہے ہیں، اپنے اپنے چینل بنا لیے، پراپرٹیز بنا لی، بینگلوز بنا لیے، لیکن ایک کا نہیں ہے۔ اور جہاں یونٹی نہیں ہوتی وہاں جو ہے نا پھلنا پھولنا کوئی اتنا آسان ہوتا نہیں ہے۔ فرینڈ ویڈیو میں کے اینڈ میں یہی کہوں گی کہ اپنے کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیے گا کس حد تک آپ ایگری ہوتے ہیں میرے اوپینین سے۔ لاسٹ میں ہوگی یہ ویڈیو اینڈ، اف یو لائک مائی ویڈیو سو ہٹ دا بیل آئیکن، آئی ول سائن ان نیکسٹ بلاگ، ٹل دین اللہ حافظ، بائے بائے۔